बुलेटिन का आगाज करते हैं। कोरोना केसेस में कमी। सूबाई वजीर मुराद रास ने फैसलाबाद समेत 20 अजला में 7 जून से स्कूल खोले जाने की नवीद सुना दी। हतमी फैसला 3 जून को NCOC के इजलास में होगा। 27 मई से तमाम मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस भी खोलने का फैसला। MBBS और BDS के तलबा को SOPs के तहत आने की हिदायत की गई। तफसीलात इस रिपोर्ट में। कोरोना के फैलाव के बायस लाहौर समेत पंजाब के 20 अजला में तालीमी इदारे बंद हैं। सूबाई वजीर तालीम मुराद रास ने ट्वीट में कहा है कि तमाम अजला में 7 जून से स्कूल्स खोलने पर गौर किया जा रहा है। कोरोना के मस्बत केसेस की शरह में कमी पर तालीमी इदारे खोल दिए जाएंगे। दूसरी जानिब शहर में तमाम मेडिकल यूनिवर्सिटीज, डेंटल कॉलेजेस, नर्सिंग और पैरामेडिकल स्कूल्स जुमेरात 27 मई से दोबारा खुल जाएंगे। UHS के नोटिफिकेशन के मुताबिक मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस में फर्स्ट और सेकंड ईयर के तलबा को कॉलेज आने की इजाजत नहीं होगी। फर्स्ट और सेकंड ईयर की क्लासेस बदस्तूर ऑनलाइन होंगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक मेडिकल और डेंटल इदारों के तमाम तलबा की वैक्सीनेशन भी करवाई जाएगी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर का फैसलाबाद के टीचिंग अस्पतालों को मरासला जारी। अमराज चश्म, जिल्द, नाक, कान, गला और दांतों के शोबा अमराज को OPD और ऑपरेशन बहाल करने के अहकाम जारी कर दिए गए। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने टीचिंग अस्पतालों में नाक, कान, गला, शोबा अमराज चश्म, जिल्द और दांतों के शोबा अमराज बहाल करने के लिए अहकाम जारी कर दिए। इसके अलावा तमाम अमराज के ऑपरेशन थिएटर भी बहाल कर दिए जाएंगे। क्योंकि कोरोना के सबब 4 शोबा अमराज और उनके ऑपरेशन थिएटर बंद किए गए थे। इस सिलसिले में मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट DHQ अस्पताल डॉक्टर आसिफ हमीद सलीमी का कहना है कि हुकूमती नोटिफिकेशन मौसूल हो चुका है। जल्द शोबा बैरूनी मरीजों और ऑपरेशन थिएटर्स फाल हो जाएंगे। कोरोना के मोहलिकवार जारी। डिवीजन में मजीद 5 अमवात, 61 नए केसेस रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद में 39 अफराद में वायरस की तस्दीक। टोबा 17, झंग 3 और चिन्योट में सिर्फ 2 अफराद की कोरोना रिपोर्ट मुस्बत आई। आलमी वबा कोरोना के वार जारी। फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान 4 मरीज जान बहक। मजीद 39 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई। जिला भर में कातिल वायरस के हमले जारी हैं। महकमा सेहत की 24 घंटे की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक तनासुब 2% रहा, जबकि मुतासरा अफराद की तादाद 21,064 तक जा पहुंची। 273 मरीज अस्पतालों में जेर इलाज। उधर टोबा टेक सिंह में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1 मरीज जान बहक। मजीद 17 मरीज रिपोर्ट हुए। एक्टिव केसेस की तादाद 98 तक पहुंच गई। DHQ अस्पताल में 12 मरीज जेर इलाज हैं। टोबा टेक सिंह में 86 मुतासरा मरीज मुख्तलिफ मकामात पर आइसोलेट, जबकि झंग में 24 घंटों के दौरान मजीद 3 अफराद वायरस का शिकार हुए, जिनको घरों में करंतना कर दिया गया है। महकमा सेहत के मुताबिक जेर इलाज अफराद की तादाद 110 तक पहुंच गई है। कोरोना वबा के दौरान मरने वाले अफराद की तादाद 23 हो गई है। महकमा सेहत की रिपोर्ट के मुताबिक अब तक 2514 अफराद कोरोना का शिकार हुए। चिन्योट में कोरोना लहर थम गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सिर्फ 2 केसेस रिपोर्ट हुए। जिला में एक्टिव केसेस की तादाद 35 हो गई है। शहर में अब तक 2144 अफराद वायरस का शिकार हुए। DHQ अस्पताल झंग में कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर पर शहरियों का रश। शदीद गर्मी और हब्स में आने वालों के लिए जगह कम पड़ गई। अस्पताल इंतजामिया ने नर्सिंग स्कूल में भी वैक्सीनेशन सेंटर कायम कर दिया। महकमा सेहत झंग की जानिब से जिला भर के वैक्सीनेशन सेंटर्स में 45,000 से ज्यादा अफराद को वैक्सीन लगा दी गई, जबकि DHQ अस्पताल के कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर में आने वाले शहरियों की मुश्किलात में इजाफा हो गया है। फैसलाबाद में शहरियों को वैक्सीन लगाने का अमल जारी। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली का चक झुमरा THQ में वैक्सीन सेंटर का दौरा। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की जरूरत के मुताबिक मजीद वैक्सीन मंगवाने की हिदायत। DHO डॉक्टर बिलाल अहमद और AC चक झुमरा मोहम्मद हैदर भी हमरा थे। सबसे पहले तो वैक्सीनेशन तकरीबन यहाँ 80 के करीब अब तक लोग जो हैं वो आ चुके हैं और मैंने फीडबैक ली है, लोग सेटिस्फाइड हैं। मगर थोड़ी सी इसमें बेहतरी लाने की ज़रूरत है। वो मैंने यहाँ के अमले को और AC साहब को डायरेक्शंस दे दी हैं कि इसको ज़रा थोड़ा सा बेहतर बनाया जाए और इसको किसी ऐसी जगह पे मूव किया जाए जहाँ पर लोगों को मरीजों के बीच में से गुजर के ना जाना पड़े। हुकूमत का कोरोना के बायस ऑक्सीजन की बढ़ती तलब के पेश नज़र अहम इकदाम। बैरून मुल्क से ऑक्सीजन टैंक और मुतलका तिबी आलात की दरामद पर कस्टम ड्यूटी और टैक्सेस खत्म। टैक्सेस में रिलीफ 6 महीनों के लिए दिया गया है। कोरोना वायरस के बायस ऑक्सीजन की बढ़ती तलब का मामला। हुकूमत की जानिब से ऑक्सीजन टैंक और दीगर आलात की दरामद पर टैक्सेस और ड्यूटियां खत्म कर दी गई, जबकि टैक्सेस की मद में रिलीफ 6 महीनों के लिए दिया गया। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से टैक्सेस में रिलीफ का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। रेलवे इंतजामिया फैसलाबाद की गफलत या अदम दिलचस्पी। 12 साल गुजरने के बावजूद इंतजामिया हादसात का शिकार ट्रेनों का कुछ न कर सकी। तफसीलात देखिए अवैस अली की इस रिपोर्ट में। माले मुफ्त दिले बेरहम के मुस्ताक सरकारी खजाने की बेकदरी की जाने लगी। रेलवे स्टेशन पर मुख्तलिफ हादसात का शिकार ट्रेनों की बोगियों का महकमा रेलवे कुछ न कर सका। बोगियां जंगलूदा हो चुकी हैं, बेशतर पार्ट्स भी गायब हैं।
रेलवे इंतजामिया की नाअहली के बायस खस्ता हाल ट्रेनों को मरम्मत करने की बजाय इनमें कूड़ा जमा किया जाने लगा है, जो रेलवे इंतजामिया की नाअहली का सबूत है। 12 साल गुजरने के बावजूद महकमा रेलवे ना तो खस्ता हाल बोगियों को मुरम्मत कर सका और ना ही फरोख्त। इसी वाले से असिस्टेंट ऑपरेटिंग अफसर रेलवे चौधरी शब्बीर का कहना है कि खस्ता हाल बोगियों में से बेशतर को लाहौर हेडक्वार्टर मरम्मत के लिए भेज दिया गया है। मजीद हिकमत अमली हेडक्वार्टर की हदायत के मुताबिक इख्तियार की जाएगी। हमारे पास यार्ड में जो कंडम गाड़ियाँ हैं उनकी नीलामी होती है, जो DVS हैं वो हम भेज देते हैं फिट होने के लिए, और जो DVM है वो हमारी मुगलपुरा शाब में जाती हैं। जो ही आगे जगह खाली होती है मुगलपुरा शाब में तो टर्न बाई टर्न ये गाड़ियाँ वहाँ चली जाती हैं। फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर खड़ी अगर इन खस्ता हाल बोगियों को मरम्मत कर लिया जाए तो ना सिर्फ ट्रेनों की तादाद में इजाफा हो सकता है बल्कि खसारे में डूबे रेलवे को सालाना अरबों रुपए का फायदा होगा। कैमरामैन अब्दुर्रहमान के साथ अवैस अली, फैसलाबाद। उधर झंग में 2 वक्त की रोटी भी आवाम की पहुंच से दूर हो गई। 20 किलो आटे का थैला मजीद 240 रुपए महंगा हो गया। नई कीमत 1100 रुपए पर पहुंच गई है। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। झंग में आटे की कीमत में इजाफे से शहरी परेशान होकर रह गए हैं। पंजाब हुकूमत फ्लोर मिलों को गंदम फराहम न कर सकी और मजबूरन फ्लोर मिल मालकान ने प्राइवेट गंदम खरीद कर आटा बनाना शुरू कर दिया है। 20 किलो का थैला 240 रुपए इजाफे के बाद 1100 रुपए में बिकने लगा है। जिस दुकान पर खड़ा हूँ वहाँ से मैंने आटा खरीद किया है। माह रमजान में आटा 860 रुपए था, अब 240 के इजाफे से आटा 1100 रुपए में यहाँ मिल रहा है। इजाफे के बाद 20 किलो आटे के थैले की नई कीमत 1100 रुपए पर आ गई है। शहरियों का कहना है कि अब महंगा आटा भी खरीद से बाहर हो गया है। हुकूमत सब्सिडी के तहत आटे की दस्तयाबी को यकीनी बनाए। महंगाई का दौर है, 10 दिन के बाद आटा खत्म हो जाता है। हमारी ये हुकूमत वक्त से इस्तदा है कि आप मिलों को कोटा दें ताकि मार्केट में आटा सस्ता हो। शहरियों ने हुकूमत पंजाब से मुतालबा किया है कि आटे की बढ़ती कीमत पर नोटिस लेकर सस्ता आटा मार्केट में दस्तयाब किया जाए। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, झंग। और कौन सी सड़क कहां जाती है, कौन से अंडरपास से किधर जाना है, मुसाफिर कंफ्यूज। फैसलाबाद में कैनाल रोड अंडरपासेस और अहम यू टर्न्स पर ट्रैफिक साइन बोर्ड्स गायब होने से शहरी ख्वार होने लगे। तफसीलात इस रिपोर्ट। फैसलाबाद में ट्रैफिक साइन बोर्ड्स गायब हैं या टूट फूट का शिकार हैं, जबकि शहर में दाखिल होने और शहर से बाहर जाने के लिए किस अंडरपास से किधर मुड़ना है, कैनाल रोड और अहम यू टर्न्स पर ट्रैफिक साइन बोर्ड्स मौजूद ही नहीं हैं, जिसके बायस मुसाफिरों के लिए सफर करना मुश्किल हो गया है। फैसल अस्पताल पुल और रफान पुल पर मौजूद साइन बोर्ड्स जवाब दे गए हैं, जबकि रॉयल्टन के सामने और फैसल अस्पताल के सामने डिवाइडर पर बोर्ड्स ही गायब हैं, जिसके बायस गाड़ियों के डिवाइडर पर चढ़ जाने से कई हादसा रूनुमा हो चुके हैं। आदमीटे साइन बोर्ड्स की मदद से सफर करना मुश्किल हो गया है। मुसाफिरों ने साइन बोर्ड्स की तंसीब की अपील की है। हमारे शहर में ट्रैफिक साइंस होने चाहिए तो ताकि पता चले कि बंदे ने किस तरफ मुड़ना है, किधर को जाना है, किस बाजार को जाना है। तो ये चीज़ें नहीं हैं, लिहाजा ये होनी चाहिए। हमारी गवर्नमेंट से अपील है। झंग रोड, समुद्री रोड, जड़ावाला रोड, शेखपुरा रोड से भी दाखिली रास्ते पर, इसके अलावा डिचकोट रोड, कैनाल रोड, डाइवो रोड और सरगोदा रोड के दाखिली रास्ते पर भी साइन बोर्ड्स मौजूद नहीं हैं। टूट फूट का शिकार और मिटे हुए साइन बोर्ड्स को तब्दील करने के अलावा रश वाले इलाकों में नए साइन बोर्ड लगाने की भी जरूरत है। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। और फेडमिक में प्लॉट खरीदकर प्रोडक्शन शुरू न करने वालों के लिए बड़ी मुश्किलात पड़ी। फेडमिक की जानिब से प्लॉट्स मालिकान को प्लॉट्स मंसूख करने के नोटिस जारी होने लगे। शरास भट्ट की रिपोर्ट। M3 इंडस्ट्रियल सिटी में सरमायाकारी करने वाले वो हजरात जिन्होंने अभी तक प्लॉट्स पर तामीर शुरू नहीं की, उनको फेडमिक की जानिब से नोटिस जारी कर दिए गए हैं, जिसमें उन्हें वार्निंग दी गई है। जिन लोगों ने 5 साल से ज्यादा अरसे हो गए उनको प्लॉट ले लिए हुए हैं और उस पर अभी मजीद कोई कॉलोनाइजेशन की तरफ नहीं गए, तो फेडमिक ये हक बहरहाल रखती है कि उनसे पूछा जाए कि जी आप ये कॉलोनाइजेशन की तरफ कब जाएंगे, इंडस्ट्री कब चलाएंगे। एहतशाम जावेद का कहना था कि इस दौरान कई प्लॉट्स को बोर्ड की मुशावरत के बाद मंसूख भी कर दिया गया है ताकि सरमायाकार जल्द अज जल्द प्रोडक्शन शुरू कर सकें। तो अकॉर्डिंग टू लॉ जो भी फैसले होंगे वो बोर्ड करेगा और बोर्ड ही उसके डिसीजंस करेगा। कोई इस वक्त मंसूख या कैंसिलेशन सामने तो नहीं? देखें जी, ऑब्वियसली इस वक्त जो प्लॉट्स अगर कोई कैंसिल हुए हैं तो वो जो लोग नहीं कॉलोनाइज करना चाहते थे उनकी रजा से सरेंडर हुए हैं जी।
سی ای او فیڈمک احتشام جاوید کا مزید کہنا تھا کہ جن لوگوں نے گزشتہ 5 سال سے اب تک کوئی پروڈکشن شروع نہیں کی ان کو اپنے پلاٹس سرنڈر کروانا ہوں گے یا پھر اپنے پلاٹس پر فوری پروڈکشن شروع کرنی ہوگی۔ کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ شراز بٹ، فیصل آباد۔ اور اب کاروباری سرگرمیوں کے حوالے سے ایک نظر اس رپورٹ میں۔ ایشیا کی بڑی سوتر منڈی فیصل آباد یون مارکیٹ میں تیزی، رواں ہفتے قیمتوں میں 1000 سے 1500 کا اضافہ ہوا۔ یون کی دستیابی کے باوجود قیمتیں بڑھنے کا سلسلہ جاری ہے۔ رواں ہفتے دوبارہ 1000 سے 1500 کا اضافہ کر دیا گیا۔ 52 سنگل کاٹن کا بورا 45,000 سے بڑھ کر 46,000 کا ہو گیا، جبکہ 60 سنگل 48,000 سے بڑھ کر 49,000 تک پہنچ گئے۔ سٹیپل 28,000 سے بڑھ کر 29,000 روپے ہو گئی، جبکہ پیلی کا بورا 17,000 سے بڑھ کر 18,000 روپے تک پہنچ گیا۔ بورڈ آف انویسٹمنٹ پاکستان کی میٹنگ، فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے صدر حافظ احتشام جاوید کی شرکت۔ زوم میٹنگ میں خطہ کے ممالک چائنا، بھارت، بنگلہ دیش، ویتنام سمیت تھائی لینڈ کے 7 سہولیات پر مقابلہ دیکھا گیا۔ صدر چیمبر حافظ احتشام جاوید کی جانب سے انڈسٹریلائزیشن پر زور دیا گیا۔ کہتے ہیں ملکوں کی ترقی کے لیے کاروبار کے لیے سازگار ماحول بہت ضروری ہے۔ اس وقت سمر کی بہت ضرورت ہے کہ اگر ہم نے انڈسٹریلائزیشن نہ کی تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم اس IMF اور دوسری چیزوں کے بھنور سے نکل سکتے ہیں۔ ہمیں اپنی ایکسپورٹس بہرحال ہر صورت میں 35 اور 40 ارب ڈالر کے قریب سالانہ لے کے جانی پڑیں گی، اور اس کا ایک ہی سورس ہے کہ انڈسٹریلائزیشن کو فروغ دیا جائے۔ ویمن چیمبر آف کامرس کے وفد کی فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری آمد۔ ویمن چیمبر آف کامرس کے وفد کی صدر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری سے ملاقات ہوئی۔ صدر انجینئر احتشام جاوید نے خواتین چیمبر کے وفد کی کاوشوں کو سراہا۔ ویمن چیمبر کی فیٹمک میں اراضی کے حصول میں درپیش مسائل پر گفتگو کی گئی۔ وفد میں صدر ویمن چیمبر آف کامرس تہمینہ پاشا، سابق صدر روبینہ امجد شامل تھیں، جبکہ سابق صدر ویمن چیمبر آف کامرس قرۃ العین بھی وفد کا حصہ تھی۔ پاکستان ایئر لائن کے وفد کی فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت آمد۔ باہمی تعاون کی یادداشت پر دستخط۔ اب ایوان صنعت و تجارت کے تمام ممبران کو 17% ڈسکاؤنٹ ملے گا، جبکہ فیملیز بھی فائدہ اٹھا سکیں گی۔ ایوان صنعت و تجارت میں نائب صدر رانا ایوب اسلم منچ اور شاہد ممتاز بادشاہ موجود تھے۔ PIA کے وفد نے شاہد حسین اسٹیشن مینیجر کی سربراہی میں ملاقات کی۔ PIA کی جانب سے تمام چیمبر ممبران کو 17% ڈسکاؤنٹ کا اعلان کیا گیا، 10% سفری جبکہ 7% سروس ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ نہ صرف چیمبرز کے ممبر بلکہ ان کی فیملی کے لیے بھی انہوں نے، اور اسپیشلی انہوں نے کہا ہے کہ PIA آفس میں ان کے لیے چیمبر کے لیے ایک سیپریٹ کاؤنٹر، ڈیڈیکیٹڈ کاؤنٹر بھی کھول دیا جائے گا، اور ادروائز بھی ہم انشاءاللہ اپنی مینجمنٹ کی انسٹرکشن کے مطابق چیمبر کے ساتھ بیٹھ کے کام کر کے انشاءاللہ فیصل آباد کے شہریوں کو خصوصی طور پہ فضائی سروس کی بہتر سہولتیں۔ پنجاب پولیس کے 100 انسپیکٹرز کو مستقل کر دیا گیا۔ ایڈیشنل IG اسٹیبلشمنٹ پنجاب علی عامر ملک نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ فیصل آباد پولیس کے 8، لاہور، گجرانوالہ، ملتان سمیت دیگر اضلاع کے انسپیکٹر کو مستقل کیا گیا۔ 2015، 16 اور 17 میں ترقی پانے والے انسپیکٹرز کو مستقل کیا گیا۔ فیصل آباد کے انسپیکٹر اخلاق رضا، محمد اسلم، اکبر حیات شامل، طارق محمود، افضل شیر، محمد حنیف، عارف حسین، ارشد علی بھی ترقی پانے والوں میں شامل ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب پولیس کے 100 انسپیکٹرز کو مستقل کر دیا گیا۔ ایڈیشنل IG اسٹیبلشمنٹ پنجاب علی عامر ملک نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ فیصل آباد پولیس کے 8، لاہور، گجرانوالہ، ملتان سمیت دیگر اضلاع کے انسپیکٹر کو مستقل کیا گیا۔ 2015، 16 اور 17 میں ترقی پانے والے انسپیکٹرز کو مستقل کیا گیا ہے۔ فیصل آباد کے انسپیکٹر اخلاق رضا، محمد اسلم، اکبر حیات شامل ہیں۔ ادھر چنیوٹ کے اکلوتے لاری اڈے کی حالت تاحال نہ بدل سکی۔ لاری اڈے میں جاری پبلک ٹوائلٹس، مسافر خانہ اور دیگر منصوبے 2 سال بعد بھی مکمل نہ ہو سکے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ضلع انتظامیہ چنیوٹ کی جانب سے لاری اڈے پر بنائے گئے پبلک ٹوائلٹس اور مسافر خانہ تاحال کھولا نہیں جا سکا۔ ڈرائیورز کا کہنا تھا کہ سہولیات نہ ہونے پر مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جبکہ پبلک ٹوائلٹس کی سہولت نہ ملنے پر مسافروں سمیت ڈرائیورز بھی پریشانی کا شکار ہیں۔ پانی کا کوئی انتظام نہیں ہے، ویٹنگ روم عورتوں کے لیے علیحدہ بنائے گئے تھے اور مردوں کے لیے علیحدہ، وہ بھی بند پڑے ہیں۔ یہ تقریباً 2 سال سے میرا خیال ہے یہ نا ایسے ہی ہے۔ کوئی جگہ نہیں ہے جی بیٹھنے کے لیے، دھوپ سے سڑ رہے ہیں، بہت ذلیل ہوتے ہیں، ادھر سے پانی نہیں ملتا پینے کے لیے۔ ترجمان ڈپٹی کمشنر محمد ریاض کا کہنا تھا کہ مسئلہ جلد حل کرا دیا جائے گا۔ ایشو ہائی لائٹ کیا ہے، ہم انشاءاللہ اس کا جو متعلقہ محکمہ ہے اس سے رپورٹ طلب کرتے ہیں، انشاءاللہ اس کا پازیٹیو رسپانس جلد جو ہے نا آپ کو دیا جائے گا۔
شہریوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ ہنگامی بنیادوں پر پبلک ٹوائلٹس اور مسافر خانے کو کھولا جائے تاکہ پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ مسافر خانے اور واش روموں پر لگے یہ تالے انتظامیہ سے سوال کر رہے ہیں کہ اگر اس کو عوام کے لیے بنایا گیا ہے تو کھولے کیوں نہیں جا رہے۔ کیمرامین علی زیب کے ساتھ وقار گمن، سٹی 41 چنیوٹ۔ چنیوٹ کا علاقہ محلہ قاسم آباد کالونی حکومتی نظروں سے اوجھل 5000 سے زائد آبادی والا علاقہ بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ چنیوٹ کے محلہ قاسم آباد کالونی کے مکین عرصہ دراز سے سیوریج مسائل سے دوچار ہیں، جبکہ صاف پانی کی سہولت بھی تاحال نہ پہنچ سکی۔ سیوریج سسٹم ناکارہ ہونے سے جگہ جگہ گندے پانی کے تالاب بن گئے، جبکہ صاف پانی نہ ہونے سے ہیپیٹائٹس سمیت دیگر مزری امراض پھوٹنے لگی۔ علاقہ مکین مسائل حل نہ ہونے پر پریشانی کا شکار ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایم این اے، ایم پی اے اور ضلعی انتظامیہ بنیادی سہولیات دینے میں ناکام ہو گئے۔ 40 سال سے یہ ہماری کالونی ہے، نہ اس میں نالی ہے، نہ سولنگ ہے، نہ پانی کا نکاسی ہے، کوئی چیز نہیں۔ ہم ادھر زندگی جہنم کی گزار رہے ہیں، مہربانی کریں۔ مسجد دے اندر آ کے دیکھ سکتے ہو اپنے اکھاں دے نال، اندر بازاراں دا پانی جاندا گندا، تے برائے مہربانی کر کے نالیاں دا سن سوچ دیو، کچھ بازاراں دا سوچ دیو۔ سڈے بچے جے لچار کڑیاں ہوندیاں بچے ڈھاندے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ پہلے سیوریج مسائل کا شکار تھے، اب صاف پانی کو بھی ترسنے لگے ہیں۔ علاقہ مکین ضلعی انتظامیہ کی کارکردگی سے مایوس ہو گئے۔ 5000 سے زائد آبادی والا محلہ قاسم آباد کالونی عرصہ دراز سے بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ علاقہ مکینوں نے مطالبہ کیا ہے کہ جلد سے جلد تمام بنیادی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ کیمرامین علی زیب چوہان کے ساتھ عبدالقدیر کلیار، سٹی 41 چنیوٹ۔ کورونا وبا سے بچاؤ کے لیے جیلوں میں قیدی اور اسیران کو ویکسینیشن لگانے کا سلسلہ جاری۔ ریجن بھر میں 700 سے زائد، جبکہ ڈسٹرکٹ جیل فیصل آباد میں جیل افسران، اہلکاروں اور قیدیوں سمیت 250 کے قریب افراد کو ویکسین لگا دی گئی۔ جیلوں میں موجود قیدی اسیران، جیل افسران اور اہلکاروں کو کورونا وبا سے بچانے کے لیے ویکسینیشن لگانے کا عمل جاری ہے۔ 40 سال سے زائد عمر کے رجسٹر تمام قیدی اور اہلکاروں کو ویکسینیشن لگائی جا رہی ہے۔ فیصل آباد ریجن میں اب تک 700 قیدی اور جیل اہلکار اس سے مستفید ہو چکے ہیں۔ ڈسٹرکٹ جیل فیصل آباد میں بھی ایک ہی دن میں 240 قیدیوں بشمول جیل افسران کو ویکسینیشن لگا دی گئی۔ ڈی آئی جی جیل سعید اللہ گوندل، سپرنٹنڈنٹ ڈسٹرکٹ جیل علی اکبر، ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ کامران صدیق نے خود بھی ویکسینیشن لگوائی۔ ڈی آئی جی سعید اللہ گوندل کا کہنا تھا کہ کورونا سے بچاؤ کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کورونا کیئر کے حوالے سے ہم نے فیسلٹیز اویلیبل کروائی ہیں، اسی طرح پریکاشنری میئرز کی ہیں۔ اس کے ساتھ یوں ہی ویکسینیشن کا عمل سٹارٹ ہوا ہے تو ہم نے سب سے پہلے جو ابو 60 ایج کے جتنے بھی انمیٹس تھے، وہ تقریباً 150 کے قریب تھے پوری ریجن میں، ان کو ہم نے ویکسینیشن لگوائی۔ اور اس کے بعد پھر جو 50 سے 59 تک تھے اور جو 40 سے 49 تک تھے، ان کو بھی ہم نے رجسٹریشن ان کی کروا دی اور اس کا پروسیس بھی تمام جیلوں میں جاری ہے۔ جیلوں میں ویکسینیشن کے لیے ٹیمیں محکمہ صحت کی جانب سے بھیجی جا رہی ہیں۔ ڈی آئی جی جیل سعید اللہ گوندل کی جانب سے اس عزم کا اظہار کیا گیا ہے کہ فیصل آباد ریجن بھر کی جیلوں میں نہ صرف جیل انتظامیہ افسران اور اہلکار بلکہ جیلوں میں مقید قیدیوں اور اسیران کی ویکسینیشن کا عمل بھی جلد مکمل کروا لیا جائے گا۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ فرزانہ صدیق، فیصل آباد۔ جنگ میں ضلعی جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون آصف علی ڈھڈی اور ماہر تعلیم ناصف ڈھڈی کے والد کے کلخوانی میں بڑے پیمانے پر سیاسی، سماجی اور تعلیم شخصیات نے شرکت کی۔ کلخوانی میں مسلم لیگ نون کے ڈویژنل صدر حاجی اکرم انصاری، سابق وزیر پیٹرولیم حاجی حنیف طیب، ایم پی اے مولانا معاویہ اعظم، سابق ایم پی اے مولانا مسرور نواز، سابق ایم پی اے خالد سرگانہ اور سابق ایم پی اے ٹوبہ امجد جاوید نے شرکت کی۔ ان کے علاوہ بھی دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا۔